अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे जहाँ कहीं भी होंगे। आज जिस चीज़ के ऊपर बात करने के लिए मैंने वीडियो बनाई है वो है जो रिसेंट एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर कि उनका एक प्लेन कुछ पैसेंजर्स को लेके 242 पैसेंजर्स को लेके अहमदाबाद से लंदन जाना था 12 जून को, और टेक ऑफ करने के 10 मिनट बाद जो प्लेन है वो एक रेजिडेंशियल एरिया में क्रैश कर जाता। और अनफॉर्चुनेटली वो जिस बिल्डिंग में क्रैश करता है वो बिल्डिंग यंग डॉक्टर्स की अकोमोडेशन है, और वहाँ पे एग्ज़ाम्स भी हो रहे हैं और भी चीज़ें लोग मौजूद हैं मतलब उस बिल्डिंग। अच्छा जी, अब बाय गेटिंग द न्यूज़ कि जी एक प्लेन जो है वो रेजिडेंशियल एरिया में क्रैश किया है, यू कैन गेट द इंस्टेंट आइडिया कि यार डैमेज विल बी मोर देन वी थिंक। वो सिर्फ पैसेंजर्स नहीं होंगे क्योंकि रेजिडेंशियल एरिया में गिरा है तो ऑब्वियसली वहाँ के लोग भी इफ़ेक्ट किए होंगे और वहाँ के लोग भी कैजुअलिटीज़ वहाँ पे भी होंगी। अच्छा जी, और उसके मुताबिक 242 पैसेंजर्स हैं, और अभी चूँकि ये सारी चीज़ों का प्रोसेस हो रहा है, लोगों को निकाला जा रहा है, डेड बॉडीज़ को और जो भी है वहाँ पे उसको निकाला जा रहा है, उसका अमल अभी जारी है। तो अभी हम एक टोटल अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कितना जो है वो नुकसान हुआ उनको, लेकिन फिर भी अब तक की खबर के मुताबिक 290 लोग जो हैं 290 पीपल इन टोटल ये कैजुअलिटीज़ सामने आई हैं। इतने लोग फौत हो चुके हैं अब तक, जिसमें 242 जो पैसेंजर्स थे उसमें से एक सर्वाइवल है। अगर आप सुन रहे हैं तो अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में रखे, आपको बहुत मुबारक हो दैट यू हैव सर्वाइव्ड दिस ट्रेजेडी, यू हैव सर्वाइव्ड दिस एक्सीडेंट, दिस सॉर्ट ऑफ अ वेरी बिग एक्सीडेंट जिसमें आप बाकी मतलब कोई है ही नहीं, और आपके जो भाई हैं वो बाकियों के साथ ही वॉज नॉट एबल टू मेक इट। अल्लाह ताला आप सब लोगों पे रहम करें। अभी तक के लिए जो इंडियाज़ एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के नाम से उनका एक डिपार्टमेंट है AAIB, उनके साथ कोलैबोरेट कर रही हैं UK और USA से आई हुई टीम्स सारा का सारा नुकसान और जो जानी माली जो भी नुकसान हुआ है उसके बारे में हेल्प करने और उसके बारे में सारा तखमीना लगाने कि अभी तक क्या हो सके, क्या हो गया। 12 जून को ये हादसा पेश आता है और 13 जून को अब तक इसका जो उनके इंडिया के जो सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं राम मोहन सर, उनके मुताबिक जो फ्राइडे को इसका ब्लैक बॉक्स मिल चुका है। राम मोहन साहब के मुताबिक अब जो है इन्वेस्टिगेशन मतलब ऑब्वियसली ब्लैक बॉक्स मिलने के बाद दे विल बी एबल टू इन्वेस्टिगेट इट प्रॉपरली एंड दे विल बी एबल टू फाइंड आउट द रीज़न, द रियल रीज़न। जो सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि हमारे मुल्कों के अंदर जिस चीज़ के बारे में मैं सबसे ज़्यादा बात करना चाह रही थी, हमारे मुल्कों के अंदर एयरलाइंस के इंतज़ाम ऐसे हैं कि बहुत कम इस चीज़ के ऊपर ध्यान दिया जाता है कि हमारे जो प्लेन्स हैं उनकी मेंटेनेंस कैसी है, वो किस तरह उनके अंदर का निज़ाम कैसा है, उनके बारे में कैसा किया जा रहा है, उनके लिए क्या काम किए जा रहे हैं, कितने नए प्लेन्स लिए, उनकी मेंटेनेंस कैसी रखी जा रही है, हमारे पायलट्स की मेंटल हेल्थ कैसी है, हमारे पायलट्स का क्या आई मीन आर दे एबल टू फंक्शन प्रॉपरली, आर दे एबल टू परफॉर्म देयर ड्यूटीज़ प्रॉपरली, इस सारी। और फिर जो सबसे बड़ी चीज़ इसके अंदर होती है, यानी कि अगर आपने लोकल भी किसी बंदे को यहाँ से इस्लामाबाद, यहाँ से लाहौर, यहाँ से कराची तक लेके जाना है ना बाय रोड भी, तो भी उस बंदे को आपको थोड़ा या तो रेस्ट करके इस तरह का स्केड्यूल रखना पड़ेगा। अब जो पाकिस्तान के अंदर लास्ट जिसमें जुनैद जमशेद की भी डेथ हुई थी, वो भी उसके बाद जी हमें र्यूमर्स आना शुरू हो गई कि जी वो तो जो पायलट साहब थे उनकी आई साइट भी ठीक नहीं थी। वो उसके बाद हमें ये भी पता चला कि PIA ने बहुत से पायलट निकाले हैं जिनकी जाली डिग्रीज़ हैं। मतलब ये जो मुल्क हैं, जो हम लोग हैं,
ہم کب اس چیز کو سمجھیں گے کہ ہم ایک پوری جس وقت ہم ایسی چیزوں میں نیگلیجنس کرتے ہیں تو پھر ہم ایک پوری اسٹیٹ کے لوگوں کو اسٹیک پہ لگا دیتے ہیں. آپ نے اب 242 لوگ جو آپ لے کے گئے ہیں, جو گئے ہیں, ابھی تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ پلین 11 سال پرانا تھا, مطلب وہ اس پلین کی ایج 11 سال تھی اور بیفور ٹیکنگ آف اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا, اور اس پلین نے پیرس سے دہلی اور دہلی سے احمد آباد, اس سے پہلے اس نے یہ کیا, اور پچھلے 2 سالوں میں وہ کوئی کم و بیش کافی 20-25 یا اس سے زیادہ وہ شاید کر چکا ہے فلائٹس کو آپریٹ کر چکا ہے وہ پلین. اچھا چلیں ٹھیک ہے, وہ بھی ساری چیز ہم نے پکڑ. اب پائلٹ نے جی اب جو نئی خبر آ رہی ہے اس کے مطابق پائلٹ نے 139 پہ مے ڈے کا میسج اپنے پیچھے ان کو دے دیا اور بیک آفس کو, اور اس کے بعد سے ان کا وہ کنیکشن نہیں رہا سارا کا سارا اس کے ساتھ, اور وہ بیچارہ 1:45 بجے تو وہ پلین میرا خیال ہے جا کے وہ کریش بھی کر گیا انفارچونیٹ. جو کیپٹن صاحب تھے سمیت نام تھا ان کا, اور جو فرسٹ آفیسر تھے سوری وہ کلائیو سندر کے نام سے ان کا کوئی نام تھا. خیر یہ تو ابھی آہستہ آہستہ 3 ماہ کا ٹائم جو ہے وہ انویسٹیگیشن ٹیمز کو دیا ہے کہ یو ہیو ٹو کنکلوڈ یور انویسٹیگیشن ود ان 3 months, تاکہ ہم لوگوں کو جواب دے سکیں کیا ہے, کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. بٹ جو ابھی تک تو انہوں نے جو 30 بندے بچائے ہیں وہ اوبویسلی بلڈنگ کے اندر ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اسپیڈی ریکوری دے. ہماری اس ملک کی طرف سے آپ کے لیے دعا ہے, کیونکہ ہم وی ہیو بین تھرو آل دس. ہم جو وہ ہیں ہم نے بھی ایئر کریش وغیرہ یہ سارے ہم نے بھی فیس کیے, ہمارے لوگ بھی نقصان میں گئے ہیں, تو ہم تو اپنے والوں کو بھی کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اس چیز پہ کام کریں. آپ کو ضرورت ہے اپنی عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی. اچھا اب جو سب سے بڑی ایک تو یہ پہلی بات تو یہ خبر ملی جو ایئر انڈیا کے جو CEO صاحب ہیں کیمبل ولسن, وہ بھی پہنچ گئے ہیں جو سائٹ ہے کریش کی وہاں پہ, اور مودی صاحب تو پہنچے ہی ہوئے ہیں. اب جو سب سے زیادہ جو مجھے پتہ نہیں کیوں مجھے یہ چیز اتنی ڈیروگیٹری لگتی ہے, اور اتنی زیادہ مجھے یہ مطلب آپ کا ایک مورل کمپس ہوتا ہے نا, آپ اس پہ ہر چیز کو جج کرتے ہیں. میں اگر اس چیز کو جج کروں نا تو مجھے یہ چیز اتنی بری لگتی ہے کہ ایک بندے نے, اب وہ ایک فیملی ہے جن کا بیٹا, ان کا ایک ہی بیٹا ہے, وہ بیٹا بہو ایک ان کی چھوٹی سی بچی اور ٹوینس بیٹے, مطلب دا ہول فیملی اٹس گون. آپ ان پیرنٹس کے درد کا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ نہیں. اور جب آپ یہ خبر بڑی مطلب میں اب کیا کہوں, حاتم طائی کی طرح دونوں ملکوں کے ایسے ڈپارٹمنٹس کہتے ہیں نا, اب جیسے انڈیا سے بھی 25 لاکھ روپے ہم انٹرم فرسٹ پیمنٹ دے رہے ہیں. یہ عجیب بات ہے بھائی, 80 سال کے اس کے دونوں ماں باپ ہیں, ان کے پاس آپ 25 لاکھ دے دیں, وہ کیا کریں اس 25 لاکھ, پتہ نہیں اب وہ کتنے دن زندہ رہتا ہے. سو پلیز ہماری یہ ریکویسٹ ہے میری طرف سے, ہماری اس ملک کی طرف سے, ہم سارے جتنے آپ لوگ افیکٹڈ ہیں, ہم آپ کو ہمارے لیے ہماری ڈھیر سی دعائیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا حادثہ کسی پہ نہ لائے, پھر وہ کچھ بھی ہو, جانی اور اپنے پیاروں کو کھونا یہ وہ سمجھ سکتا ہے جس نے کھویا ہو. تو میں یہ چیز کہوں گی جو بھی ہیں, جو بھی مینجمنٹ ہے ان کو, کہ پلیز ڈو ٹیک یور جاب سیریسلی, بیکاز یو آر playing with lives. You are responsible for the lives of thousands of people. تو میں آج کے لیے بس یہی, کل میں انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی, اور میری طرف سے آپ سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی امان میں رکھے. جو سروائیورز ہیں, جو بھی بلڈنگ میں سے بچے ہیں, اور وہ جو ایک ہیں وہ پلین کے, میری طرف سے ڈھیر ساری دعائیں. ہوپ آپ سب لوگ جہاں کہیں ہوں گے ٹھیک ہوں گے, اور آئی ہوپ کہ یہ آواز ان لوگوں تک پہنچے جو رسپانسبل ہیں, ان کو پتہ چلے کہ انہوں نے there will come a time when you will have to answer for all this. And thank you very much. اللہ حافظ.